तेरी आँखों की दरिया का उतरना भी ज़रूरी था, मोहब्बत भी ज़रूरी थी, बिछड़ना भी ज़रूरी था। ये राहत फ़तेह अली का मशहूर ज़माना गाना, जिसे बच्चे से लेकर बड़े तक गुनगुनाते रहते हैं। इस गाने की वजह से कुछ इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए हैं। इसके म्यूज़िशियन, इस गाने के जो मौसीक़ार हैं जिन्होंने इसकी म्यूज़िक तरतीब दी है, वो है साहिर अली बग्गा, और इससे जो गाया है वो है राहत फ़तेह अली ख़ान। आलमी शोहरत याफ्ता इस गीत को जो लिखा है वो है खलीलुर रहमान कमर। लिखने वाला लिख देता है, वो अपनी इंतहा पर होता है अपने ख़याल की, अपने आदर्श की, और फिर जब इसे म्यूज़िशियन के हवाले किया जाता है तो वो असल उन लफ्ज़ों में जान डालता है, और उसकी मौसीक़ी की जो तरतीब होती है उसके वजह से वो लफ्ज़ अनमोल हो जाते हैं हमेशा के लिए। और जब एक अच्छी आवाज़ अपने सुर बिखेरती है, उन लफ्ज़ों को दुनिया के सामने सुनाती है गाकर, तो फिर शोहरत दवाम उन लफ्ज़ों को भी हासिल हो जाती है, उस गाने वाले को भी और म्यूज़िशियन को भी। ये तो सवाल वो लोग करते हैं जो ये सब जानते हैं, लेकिन दुनिया बस ये जानती है कि इस गाने को किसने गाया था, इसे लिखा किसने है ये हम लोग नहीं जानते, और इसकी म्यूज़िक किसने तरतीब दी है ये भी कोई नहीं जानता। म्यूज़िक में जान हो तभी तो ये सुर दिलों में उतर जाते हैं, और साहिर अली बग्गा के ये सुर दुनिया मार गए, और इनकी ही तरतीब दी हुई इन सुरों ने लोगों के दिलों में घर कर लिया। उस नगमे को लोग गुनगुनाने लगे। गुज़िश्ता दिनों साहिर अली बग्गा ने एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने ये कहा कि राहत फ़तेह अली ख़ान मुनाफिक और दरिंदा सिफत है। गुलकार अली ज़फ़र ने उन्हें जवाब में ये लिखा इंस्टाग्राम पर कि रमज़ान का महीना है और इस तरह की बात किसी के बारे में नहीं कहना चाहिए, आप अपने अल्फाज वापस ले लें। और साहिर अली बग्गा ने अपने अल्फाज को डिलीट कर दिया, लेकिन उस वक्त तक ये ख़बर वायरल हो चुकी थी। ये बात तो समझ में आती है कि उन्हें दरिंदा सिफत क्यों कहा। शायद इसलिए कि गुज़िश्ता दिनों एक वाक़या हुआ था कि राहत फ़तेह अली ख़ान ने अपने शागिर्द और अपने मुलाजिम की पिटाई की थी, उन पर तशद्दुद किया था, और वो कोई बोतल का पूछ रहे थे। वो वाक़या उनके घर में हुआ था। बाद में उन्होंने सरेआम सबसे दुनिया के सामने माफ़ी मांग ली, बात आई गई हो गई। लेकिन ये जो ख़बर आई है तो साहिर अली बग्गा ने इसे डिलीट तो कर दिया, लेकिन इन्होंने इसकी वजाहत भी की है। साहिर अली बग्गा और राहत फ़तेह अली ख़ान के दरमियान क्या इख्तिलाफ़ है, क्योंकि गाने को लिखा है खलीलुर रहमान कमर ने, उसकी म्यूज़िक बनाई है साहिर अली बग्गा ने, और उसे गाया है राहत फ़तेह अली ख़ान ने। साहिर अली बग्गा ने कहा है कि स्टार्स का वाहिद मकसद कमाना नहीं होता, मुनाफिक उन्हें कहा है जो हक़ाइक़ छुपा कर किसी का हक़ मारते हैं। और उन्होंने अपनी इस बयान की वजाहत भी की है कि लोगों को मालूम हो कि उन्होंने ये बात क्यों कही है। अब साहिर अली बग्गा ये कहते हैं कि एक मेहनती और पुरअज़्म कंपोज़र की हैसियत से वो मारूफ गीत ज़रूरी था का पूरा क्रेडिट चाहते हैं। यूट्यूब पर ये गीत बहुत मकबूल हुआ है। साहिर अली बग्गा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में लिखा है कि किसी भी बड़े स्टार्स की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ पैसा कमाना नहीं होता। मैं एक कंपोज़र हूँ, यानी साहिर अली बग्गा एक कंपोज़र हैं, म्यूज़िक तरतीब देते हैं, किसी गाने की मौसीक़ी तरतीब देते हैं, उस गाने की तर्ज बनाते हैं और कि ये किस तरह से गाया जाएगा। यानी गुलकार से पहले म्यूज़िशियन का असल काम होता है कि इस गाने को, ये जो शायरी लिखी है, इसको कैसे गाया जाएगा, और उन्होंने ये तर्ज बनाई। और साहिर अली बग्गा कहते हैं कि मुझे इस बात पे बहुत फ़ख्र है कि अल्लाह ने मुझे अपनी सलाहियतों से वतन की खिदमत का मौका अता किया है, और इसमें कोई शक नहीं है
راحت فتح علی خان پاکستان کے سب سے باصلاحیت فنکار ہیں۔ میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ پاکستان کی صلاحیتوں کو دنیا تسلیم کرے۔ اس کام میں یوسف صلاح الدین صاحب نے ورثہ ہیریٹیج کے ذریعے میری بہت مدد کی اور کئی ستارے ابھرے۔ اس گانے کے حوالے سے تو لکھنے والا، گانے والا اور اس کی میوزک بنانے والا تینوں اہم ہیں۔ ان تینوں کی محنت ہے جبھی تو یہ گانا زبان زد عام ہے۔ ساحر علی بگا نے کہا کہ میں نے یہ گیت تیار کیا، میں خود بھی نہیں جانتا تھا کہ میں ایسا گیت تیار کروں گا جو پاکستان کی میوزک انڈسٹری میں تاریخی یادگار ثابت ہوگا۔ آج یہ گیت بام عروج پر ہے۔ اس گیت کا کریڈٹ لینے کا میرا حق بنتا ہے، اور یہ کریڈٹ صرف اس پروجیکٹ کے ہیرو راحت فتح علی خان ہی دے سکتے ہیں، مگر وہ نہیں دے رہے اور وہی بتا سکتے ہیں کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ ساحر علی بگا نے دوستو یہ جو نقطہ اٹھایا ہے یہ اہم ہے کہ اس میں تینوں کی اہمیت ہے۔ ساحر علی بگا نے اپنی پوسٹ میں مزید کہا، میں نے اگر کسی کو منافق کہا تو دراصل میں نے ہر اس انسان کو منافق کہا ہے جو حقیقت پر پردہ ڈال کر کسی کو اس کے حق سے محروم رکھ رہا ہے۔ اللہ نے راحت فتح علی خان کو بہترین صلاحیتوں سے نوازا ہے، انہیں چاہیے کہ مجھے میرا حق دے۔ بات تو صحیح ہے۔ ساحر علی بگا مزید کہتے ہیں کہ میرے پاس شواہد موجود ہیں کہ راحت فتح علی خان نے مجھے میرا حق نہیں دیا۔ میں اب بھی استدعا کرتا ہوں کہ مجھے میرا جائز کریڈٹ دیا جائے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ جو جونیئر مجھے فالو کر رہے ہیں انہیں کبھی ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے۔ اس کے سوا میرا کسی کے بارے میں کوئی بھی غلط بات کہنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ یہ بات ان کی 100% درست ہے کہ اگر ایک آدمی آج آواز نہیں اٹھائے گا تو آئندہ دوسرے بھی کسی اور کا حق اسی طرح مارتے رہیں گے۔ شاید اس معاملے میں کچھ جو بات سمجھ میں آئی ہے وہ رقم کا بھی عمل دخل ہے، کیونکہ اس طرح کے کاموں میں جس میں ایک سے زائد لوگ ہوتے ہیں ایک معاہدہ ہوتا ہے، اس معاہدے کے تحت لکھنے والے کو بھی ادا کیا جاتا ہے، میوزک ترتیب دینے والوں کو بھی اس کا معاوضہ ملتا ہے، اور گانے والا تو جب جتنا گائے گا اتنا اس کو حاصل ہوتا رہے گا۔ ہو سکتا ہے ایک وقت میں معاہدہ ہوا ہو اور انہیں کچھ رقم مل گئی ہو، لیکن ایک چیز ہوتی ہے رائلٹی، ایک ہوتا ہے کاپی رائٹ، یعنی کہ جیسے جیسے وہ چیز بکتی جائے گی آپ کو اس کا پیسہ یا اس آمدنی کا کچھ حصہ ملتا جائے گا۔ ہو سکتا ہے یہ بات ہو، اور کیونکہ میں نے یہ گانا سنا تو مجھے یہ جاننے کا شوق تھا کہ کس نے لکھا ہے، اس کی میوزک کس نے ترتیب دی ہے، کیونکہ لفظوں میں اصل جان جو ہے وہ میوزیشین ڈالتا ہے اور ایسی میوزک ترتیب دیتا ہے، ایسے طرز بناتا ہے کہ جس کو ہر کوئی گا سکے، اور وہ اتنا آسان اور اتنا خوبصورت اور تمام گانے کے لوازمات پہ پورا اترتا ہو تو پھر جا کے شہرت نصیب ہوتی ہے ایسے گانوں کو۔ بچہ بچہ اس گانے کو گاتا ہے، گنگناتا ہے، مختلف مقابلوں میں اسے گایا اور سنا جاتا ہے۔ ساحر علی بگا کو یہ شکایت تھی، ان کا حق ہے کہ انہیں جو شکوہ ہے وہ اسے بتائیں اور سب کے سامنے لائیں، لیکن تھوڑا سا ان کا انداز بہت شدت اختیار کر گیا تھا۔ یہ بات اچھی ہے کہ انہوں نے اسے تسلیم کر لیا علی ظفر کے کہنے پر اور ڈیلیٹ کر دیا، لیکن بات کی وضاحت انہوں نے کر دی ہے۔ اور جو اصل بات یہ بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ آواز اس لیے اٹھائی ہے تاکہ آئندہ کسی نئے کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ ان کی بات 100% درست ہے۔ خدا کرے کہ انہیں انصاف مل جائے، اور انصاف کی اس وقت پورے پاکستان کو شدت سے ضرورت ہے۔ انصاف ہمارے درمیان سے اٹھ چکا ہے۔ معاشرے کی اور زندگی کی تمام بنیادیں انصاف سے ہی جڑی ہوئی ہیں۔ جہاں انصاف ہوتا ہے وہاں معاشرہ پنپتا ہے، پرورش پاتا ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔